मसीह यीशु के नाम में आप सबकी सलामती हो। आज हम कलाम मुक़द्दस में से पढ़ेंगे अहबार 23 बाब। और खुदावंद ने मूसा से कहा कि बनी इसराइल से कह कि खुदावंद की ईदें जिनका तुमको मुक़द्दस मजमों के लिए ऐलान देना होगा, मेरी वो ईदें ये हैं। 6 दिन कामकाज किया जाए, पर 7वें दिन खास आराम का और मुक़द्दस मजमा का सब्बत है। उस रोज़ किसी तरह का काम ना करना, वो तुम्हारी सब सुकूनत गाहों में खुदावंद का सब्बत है। खुदावंद की ईदें जिनका ऐलान तुमको मुक़द्दस मजमों के लिए वक्त मुअय्यन पर करना होगा, सो ये हैं। पहले महीने की 14वीं तारीख को शाम के वक्त खुदावंद की फसह हुआ करे, और उसी महीने की 15वीं तारीख को खुदावंद के लिए ईद फतीर हो। उसमें तुम 7 दिन तक बेखमीरी रोटी खाना। पहले दिन तुम्हारा मुक़द्दस मजमा हो, उसमें तुम कोई खादमाना काम ना करना। और 7वें दिन तुम खुदावंद के हजूर आतशीन कुर्बानी गुजराना। और 7वें दिन फिर मुक़द्दस मजमा हो, उस रोज़ तुम कोई खादमाना काम ना करना। और खुदावंद ने मूसा से कहा, बनी इसराइल से कह कि जब तुम उस मुल्क में जो मैं तुमको देता हूँ दाखिल हो जाओ और उसकी फसल काटो, तो तुम अपनी फसल के पहले फलों का एक पूला काहिन के पास लाना, और वो उसे खुदावंद के हजूर हिलाए, ताकि वो तुम्हारी तरफ से कबूल हो। और काहिन उसे सब्बत के दूसरे दिन सुबह को हिलाए। और जिस दिन तुम पूले को हिलवाओ, उसी दिन एक नर बेऐब यकसाला बर्रा सोख्तनी कुर्बानी के तौर पर खुदावंद के हजूर गुजराना। और उसके साथ नज़र की कुर्बानी के लिए तेल मिला हुआ मैदा एफा के 2/2 हिस्सा के बराबर हो, ताकि वो आतशीन कुर्बानी के तौर पर खुदावंद के हजूर राहत अंगेज़ खुशबू के लिए जलाई जाए। और उसके साथ मैं का तपावन हीन के 4थे हिस्सा के बराबर मैं लेकर करना। और जब तक तुम अपने खुदावंद के लिए ये चढ़ावा ना ले आओ, उस दिन तक नई फसल की रोटी या भुना हुआ अनाज या हरी बालें हरगिज़ न खाना। तुम्हारी सब सुकूनत गाहों में पुश्त दर पुश्त हमेशा यही आइन रहेगा। और तुम सब्बत के दूसरे दिन से, जिस दिन हिलाने की कुर्बानी के लिए पूला लाओगे, गिनना शुरू करना, जब तक 7 सब्बत पूरे ना हो जाएं। और 7वें सब्बत के दूसरे दिन 50 दिन गिन लेना। तब तुम खुदावंद के लिए नज़र की नई कुर्बानी गुजराना। तुम अपने घरों में से एफा के 2/2 हिस्सा के वज़न के मैदा के 2 गिरदे हिलाने की कुर्बानी के लिए ले आना। वो खमीर के साथ पकाए जाएं, ताकि खुदावंद के लिए पहले फल ठहरें। और उन गिरदों के साथ ही तुम 7 यकसाला बेऐब बर्रे और 1 बछड़ा और 2 मेंढे लाना, ताकि वो अपनी अपनी नज़र की कुर्बानी और तपावन के साथ खुदावंद के हजूर सोख्तनी कुर्बानी के तौर पर गुजराने जाएं। और खुदावंद के हजूर राहत अंगेज़ खुशबू की आतशीन कुर्बानी ठहरें। और तुम खता की कुर्बानी के लिए 1 बकरा और सलामती के ज़बिया के लिए 2 यकसाला नर बरे चढ़ाना। और काहिन इनको पहले फल के दोनों गिरदों के साथ लेकर उन दोनों बरों समेत हिलाने की कुर्बानी के तौर पर खुदावंद के हजूर हिलाए। वो खुदावंद के लिए मुक़द्दस और काहिन का हिस्सा ठहरें। और तुम ऐन उसी दिन ऐलान कर देना, उस रोज़ तुम्हारा मुक़द्दस मजमा हो, तुम उस दिन कोई खादमाना काम ना करना। तुम्हारी सब सुकूनत गाहों में पुश्त दर पुश्त सदा यही आइन रहेगा। और जब तुम अपनी ज़मीन की पैदावार की फसल काटो, तो तू अपने खेत के कोने कोने तक पूरा ना काटना, और ना अपनी फसल की गिरी पड़ी बालों को जमा करना, बल्कि उनको गरीबों और मुसाफिरों के लिए छोड़ देना। मैं खुदावंद तुम्हारा खुदा हूँ। और खुदावंद ने मूसा से कहा, बनी इसराइल से कह कि 7वें महीने की पहली तारीख तुम्हारे लिए ख़ास आराम का दिन हो। उसमें यादगारी के लिए नरसिंगे फूंके जाएं,
اور مقدس مجمع ہو، تم اس روز کوئی خادمانہ کام نہ کرنا اور خداوند کے حضور آتشین قربانی گزارنا۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، اسی 7ویں مہینے کی 10ویں تاریخ کو کفارہ کا دن ہے۔ اس روز تمہارا مقدس مجمع ہو اور تم اپنی جانوں کو دکھ دینا اور خداوند کے حضور آتشین قربانی گزارنا۔ تم اس دن کسی طرح کا کام نہ کرنا، کیونکہ وہ کفارہ کا دن ہے، جس میں خداوند تمہارے خدا کے حضور تمہارے لیے کفارہ دیا جائے گا۔ جو شخص اس دن اپنی جان کو دکھ نہ دے، وہ اپنے لوگوں میں سے کاٹ ڈالا جائے گا، اور جو شخص اس دن کسی طرح کا کام کرے، اسے میں اس کے لوگوں میں سے فنا کر دوں گا۔ تم کسی طرح کا کام مت کرنا، تمہاری سب سکونت گاہوں میں پشت در پشت سدا یہی آئین رہے گا۔ یہ تمہارے لیے خاص آرام کا سبت ہو، اس میں تم اپنی جانوں کو دکھ دینا۔ تم اس مہینے کی 9ویں تاریخ کی شام سے دوسری شام تک اپنا سبت ماننا۔ اور خداوند نے موسیٰ سے کہا، بنی اسرائیل سے کہہ، اسی 7ویں مہینے کی 15ویں تاریخ سے لے کر 7 دن تک خداوند کے لیے عید خیام ہوگی۔ پہلے دن مقدس مجمع ہو، تم اس دن کوئی خادمانہ کام نہ کرنا۔ تم 7 دن برابر خداوند کے حضور آتشین قربانی گزارنا۔ 8ویں دن تمہارا مقدس مجمع ہو، اور پھر خداوند کے حضور آتشین قربانی گزارنا۔ وہ خاص مجمع ہے، اس میں کوئی خادمانہ کام نہ کرنا۔ یہ خداوند کی مقررہ عیدیں ہیں جن میں تم مقدس مجمعوں کا اعلان کرنا، تاکہ خداوند کے حضور آتشین قربانی اور سوختنی قربانی اور نذر کی قربانی اور ذبیحہ اور تپاون ہر ایک اپنے اپنے معین دن میں گزرانا جائے۔ ماں سوا ان کے خداوند کے سبتوں کو ماننا اور اپنے ہدیوں اور منتوں اور رضا کی قربانیوں کو جو تم خداوند کے حضور لاتے ہو گزرانا۔ اور 7ویں مہینے کی 15ویں تاریخ سے جب تم زمین کی پیداوار جمع کر چکو تو 7 دن تک خداوند کی عید ماننا۔ پہلا دن خاص آرام کا ہو اور 8واں دن بھی خاص آرام ہی کا ہو۔ سو تم پہلے دن خوشنما درختوں کے پھل اور کھجور کی ڈالیاں اور گھنے درختوں کی شاخیں اور ندیوں کی بید مجنو لینا، اور تم خداوند اپنے خدا کے آگے 7 دن تک خوشی منانا۔ اور تم ہر سال خداوند کے لیے 7 روز تک یہ عید مانا کرنا۔ تمہاری نسل در نسل سدا یہی آئین رہے گا کہ تم 7ویں مہینے اس عید کو مانو۔ 7 روز تک برابر تم سائبانوں میں رہنا، جتنے اسرائیل کی نسل کے ہیں سب کے سب سائبانوں میں رہیں، تاکہ تمہاری نسل کو معلوم ہو کہ جب میں بنی اسرائیل کو ملک مصر سے نکال کر لا رہا تھا تو میں نے ان کو سائبانوں میں ٹکایا تھا۔ میں خداوند تمہارا خدا ہوں۔ سو موسیٰ نے بنی اسرائیل کو خداوند کی مقررہ عیدیں بتا دیں۔ آمین۔ پاک کلام کے پڑھے اور سنے جانے پر خداوند کی برکت ہو۔ آمین۔